अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो को सलामत रखे, अल्लाह पाक तो को अपने हिफ्ज़ अमान विच रखे, अल्लाह पाक तो को खुश रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली एक वीडियो दे नाल। ये वीडियो एक पैगाम है मेरा, इसको होर ना सुन सो दोस्तों। जी दोस्तों, मैं को नहीं पता ये एक त्रै जवान हैं, इन्हां कट्ठे खड़ो के एक वीडियो बनाइए जिंदे विच इन्हां महबूब खान लंघा को टारगेट किया है, उसको धमकियां दित्तियां ने। मैं को नहीं पता कि ये जवान कौन हैं कौन नहीं। इतो सुनो कि ये क्या दे पे। महबूब खान तेरे नाल मुखातिब हां, ठीक है। तू ये सारे किते मोची लोके किते सरदार होते जेरे टुकुर पीड़ा नार लई वते, ठीक है। सारे किते ही मोची बकाया ये थाड़ पिटाड़ ते ये भी गाल वो भी गाल। तू अपने आप को मोमेंट समझ क्या लोके को 1500 जे के वीडियो बनाने ये थी बहन लोके दे धीरे पीड़े क्या कहीं को कोई मजबूरी है, कहीं को कोई मजबूरी है। बकाया मैं तक जद्दी पुश्ती जानदा क्या टक्के दा है मोची में तू मोची मामूली लगन खुदा दी कसम है एक ब्रेस्ट दा मारी कहनी में और मैं जी दोस्तों, ये वीडियो डिठी हुए मैं को नहीं पता कि ये जवान कौन हैं कौन नहीं, और मैं को ये भी नहीं पता कि ये उसको धमकियां क्यों देंदे पे। कुछ इहदे विच तस्वीरां दा जिक्र है, कुछ वीडियोज़ दा जिक्र है। मैं एक अंदाज़ा लैके जिहड़ी लोगों को इमदाद देना महबूब खान लंघा उन्होंने तस्वीर वगैरह सोशल मीडिया ते अपलोड थी हैं, ये गुस्सा है। लेकिन गल यह है कि ये एक बै को सोशल मीडिया के उत्ते आके धमकियां देवना ये कोई अच्छा अमल नहीं। एक बंदे को टारगेट अगर असा करे सूँ साफ ज़ाहिर है वो भी अगू वलदा देसी टारगेट वो भी करे सी। इत्थों ये रोले वधदे न, रोले घटदे नहीं। अगे तुसा देखो बई इससे सोशल मीडिया साढ़े जिला डीजी खान को कितना नुकसान देता है। कितने सोहने सोहने जवान इस पंगे पूजे के बीच लगे गए। शाका खाक जियां बंदा दलेर बंदा, बसरे मरीड़ी जियां दलेर बंदा, ये नुकसान जिहड़ा थी है ये नुकसान की कोई भरपाई है कौन। उस तो अलावा भी तो सोशल मीडिया के उत्ते देख गिनो कितने लोग जिहड़े सोशल मीडिया के उत्ते आके जिन्हें धमकियां दी अज वो बर्बाद थी गए। कितने सोहने सोहने नौजवान कब्रां दे विच चले गए। दोस्तों, सोशल मीडिया का मुस्बत इस्तेमाल होना चाहिए। अगर महबूब खान लंघा को कहीं दोस्त को कोई शिकायत है तो उन्होंने को व्हाट्सएप से उन्होंने नंबर ट्रेस करके भी उसको समझाया माई सकता है। सोशल मीडिया के उत्ते ये गल नहीं होनी चाहिए। मैं को नहीं पता भी उसकी कौम केड़ी है केड़ी नहीं, लेकिन वो आदे कि मैं लंघा हाँ। लेकिन इलाके के लोग उसको लंघा तस्लीम करन तो इनकारी हैं। अक्सर देख गिनो कि उसकी ज़ात को उसकी कौम को हिट किया वैंदा पे। मैं को नहीं पता, लेकिन उन्होंने असल ज़ात केड़ी है केड़ी नहीं। तो मैं एक गल आखसां कि सरदार वो होंदा है जे को लोग सरदार आखें भी ये सरदार है। मैं हूँ अगर अपने आप को सरदार लिखवाना शुरू करने वा तो अपने आप को सरदार आखना शुरू करने वा, मैं सरदार ना बन वैसा। दूजी गल है कि सरदार जिहड़ा होंदा है वो अपने कबीले का वध वडेरा होंदा है। वो एक बाप की हैसियत रखता है। उहदे विच सब्र और तहम्मुल बहुत ज़्यादा होंदा है। हर किसी की गाल उसको बर्दाश्त करनी पौंदी है। हर कहीं की सपोर्ट भी उसको करनी पौंदी है।
ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਕਿਰਦਾਰ ਨਿਭਾਉਣਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਦਾ। ਸਰਦਾਰ ਇਹ ਨੇ ਜੋ ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਧਮਕੀਆਂ ਲਿਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਵੇ। ਸਾਰੇ DG ਖਾਨ ਦੇ ਕਿਤਨੇ ਸਰਦਾਰ ਹਨ, ਸਰਦਾਰ ਇਬਨ ਸਰਦਾਰ ਹਨ। क्या वो सोशल मीडिया के उत्ते आके वो आदन कि असां सरदार हैं? कदे ही नहीं आते। कदा इन्हां सरदारां जेडे ओरिजिनल सरदार हैं क्या इन्हां सोशल मीडिया ते आके कंहिं को धमकियां दित्तियां? कदा भी नहीं दित्तियां। और इन्हां जेडे सरदार ओरिजिनल सरदार हैं इन्हां को लोग खुद सरदार आते हैं, ये अपने आप को सरदार नहीं आते। मैं उस वाली एक वीडियो देखता बैठा, हम एक दोस्त दे सोशल मीडिया के उत्ते है कि उस आख्या भी असां होटल ते बैठे से एक बंदा बड़ी सारी गड्डी के उत्ते टप्पा है, बड़ी कीमती गड्डी है। बिना दोस्तां पूछा बई ये बंदा कौन है? उन्हें आख्या ये फलाना बंदा है जो टप्पा मैंने, यानी कि उन्हें कोई खास रिस्पांस नहीं दिता। उत्थे ही होटल ते एक बीआ बंदा आ वड़ा है जिहड़ा ओरिजिनल सरदार है, लेकिन इस टाइम वो हल गया है शुदा, यानी कि माली हालात उसके बड़े कमज़ोर थी गए हैं। वो कुदरती होटल ते आए थे, जितने बंदे बैठे हैं ना उन्हें बड़े इज्जत नाल हलवाया, आओ सरदार साहब क्या हाल है, आओ सरदार साहब इत्थे बहु। उस बंदे सवाल किया कि जिहड़ा एडी वड्डी गड्डी ते टप्पा वैंदा है तुसां आखे जी ये फलाना बंदा है, ये एक आम जिहा बंदा है, आम जिहे कपड़े पा के, कोई इस दे विच लश फश कोनी ते तुसां इसको सरदार करके आदे पवे। उन्हें आखे जिहड़ा पहला गड्डी ते टप्पा है वो कोई सरदार नहीं, हुण 4 पैसे आ गए तो वो आदे कि मैं सरदार। लेकिन जिहड़ा ये बंदा है ये ओरिजिनल सरदार है, ये ओरिजिनल खानदानी अपना सरदार आंदा पे। ठीक है, इससे वक्त आ गया, लेकिन ये हुण भी सरदार, हुण भी इसका रख रखाव, बावण का अंदाज, गाल करने का अंदाज सरदारां दा सारा। सरदार जिहड़ा ओरिजिनल सरदार है उसका रवैये दे विच ते जिहड़ा बाद विच 4 पैसे आके सरदार बने बड़ा फर्क है। सरदारी निभावनी बड़ी औखी है। पैगाम मेरा ये है दोस्तों कि सोशल मीडिया का मुस्बत इस्तेमाल करो। हुण हालात वो नहीं रहे, हुण हालात बहुत सख्त थी गए, हुण पकड़ धकड़ शुरू है। हुण तो पोजीशन ये है कि जेडे ये बड़े बड़े यूट्यूबर पैन, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट पैन जेडे ये हुण जेडे आके नुमाइश करें पैसा दी कि मैं जी महीने दे विच इतने लाख कमा गिनना, मैं इतने लाख कमा गिनना। हुण ये भी पकड़ दे विच आवन वाला है, इन्हां ते पाबंदी लगन वाली है। उनकी वजह क्या है कि ये मुल्क का नुकसान बहुत ज़्यादा थींदा पिए, नस्ल का नुकसान बहुत ज़्यादा थींदा पिए। हुण ये देख गिनो कि एक स्टूडेंट है डॉक्टर बनता पे, कोई इंजीनियर बनता पे, कोई केड़ा कोर्स करांदा पे, कोई केड़ा कोर्स करांदा पे। जिहड़े सोशल मीडिया के उत्ते आके वो इन्हां लोगों को दे देन ना, जिहड़ा आदा कि मैं जी 2 महीना दी मैं अगर अपनी कमाई यूट्यूब की इकट्ठी करा तो मैं एक फार्चूनर घिन सकदा, मैं एक होंडा सिविक घिन सकदा। जिहड़े सारे नौजवान ये चीज़ां दे देन ना, वो आदन यार इस काम दे विच तो बड़ा फायदा है, छोड़ो परे इस पढ़ाई को, इहो काम करो। वो कहते कि असां वो सारे जिहड़े नौजवान नस्ल है वो डॉक्टरी भी छोड़ी खड़ोते थे, वो इंजीनियरिंग भी छोड़ी खड़ोते, सारे शोबे छोड़ के इसे काम ते लगे खड़ोते। दूजा सोशल मीडिया जिहड़ा है इस दे विच तो साडे किनो कि असां सोचते रहंदे भी किहड़ा कंटेंट बनाओ। अक्सर तो सारी ठोसी सारे सोशल मीडिया के उत्ते कि धोखाधड़ी के बहुत कंटेंट बन रहे हैं। फलाना बंदा आंदा पी दुकानदार को धोखा देंदा पी, फलाना बंदा आंदा पी मोटरसाइकिल वाले को धोखा देंदा पी। यानी कि असां के सबक देंदे पे हैं
کہ پیغام دنیا کو دے پے کہ اساں کس قسم دے لوگ ہیں، اساں لوگوں کو دھوکہ دینے والے لوگ ہیں، اساں لوگوں نال فراڈ کرنے والے لوگ ہیں۔ ایسا کنٹینٹ نہیں چاہیے بھائی جان جڑا معاشرے کو تباہ کر رہے۔ مثبت کنٹینٹ بناونا چاہیے۔ کوئی کیجیاں کنٹینٹ کوئی کیجیاں، بعض کنٹینٹ ایسے ہیں جڑے اخلاق تو گرے ہیں، ایسے کنٹینٹ ان کے بندے کو شرم آندی ہے، دسیندے بھی شرم آندی ہے، دیدے بھی شرم آندی ہے۔ ساریاں دھیاں بہنیں ماواں بہر ہیں اج کل ہر کہیں دے کول، انہاں کو کیا پیغام ہے دا پہ۔ ہوں جڑے بندے اپنی بیویاں کو سامنے گھن کے آ گئے کنٹینٹ بنے دے پین عجیب و غریب، یہ آج یہ کہیں دی بیٹی ہے نا جی اس دی بیوی ہے جن نال آج کنٹینٹ بنے دے پین، یہ کنٹینٹ وہ اپنی گھر دے بے فرد نال بنا سکتے نہیں بنا سکتے۔ خود احساس کرنا چاہیے۔ ایک عورت اگر تھوڑی بیوی بن کے آ گئی ہے تو ان دی عزت و ناموس دے تسا ذمہ دار ہی وے، تسا ذمہ دار ہی وے کہ جڑا ہے نا اس دی آواز تک باہر نہ ونے، اس دی عزت دے تسا محافظ ہی وے، نہ کہ تسا اس کو سوشل میڈیا دے گھن کے آؤ تو ایسے واحجات کنٹینٹ بناؤ تو یہ چیز مناسب نہیں۔ خاص طور سے سارے سریکی بیلٹ واسطے میرا پیغام ہے کہ خدا را جیڑے بندے یہ جائیں کنٹینٹ بنائیں دیں انہوں کو فالو نہ کرو، اگر فالو کیتا تو ان فالو کر لو۔ اگر کوئی اخلاق تو گرا ہوا کنٹینٹ بنائیں دے اس اکاؤنٹ کو رپورٹ کرو، انہوں کو یہ کنٹینٹ دیکھو بھی نہیں۔ اساں خود جتنے تک کو نہ دیکھ سوں یہ اپنی موت آپ مر ویسے۔ بات یہ ہے بھی ایک کنٹینٹ کو اگر میں دیکھ سنا 2 دفعہ 3 دفعہ، وہ میں کو سوشل میڈیا جڑا گوگل ہے وہ میں کو بلا وہ جہاں کنٹینٹ اگاں سینڈ کریں دے کہ یہ بندہ یار اس فطرت دا بندہ یہ جے کنٹینٹ پسند کریں دے، وہ کل جہان دے جتنے یہ جے کنٹینٹ ہوندے نا وہ بندے دے کو رکھ دیں دے بھی ہاں یہ جڑے تو کنٹینٹ پسند کریں دے یہ دے نال دے بے بھی نہیں انہاں کوئی دیکھ۔ اگر اساں یہ جے کنٹینٹ کو نظر انداز کرے سوں تو یہ جے کنٹینٹ جڑا ہے نا بلا کوئی نہ بنے سی۔ تے آخر تے میرا پیغام ہے دوستو کہ ایک بے کو دھمکیاں خاص طور تے سوشل میڈیا تے نہ دو۔ اگر اج میں دھمکی دے ساں کل کو میں کو وہ دھمکی دے سی اتو رولا ودا ایک بے تے مارن تے گال آویں دی اصلہ چاہ گھننے ہیں اساں لوگ جڑا مناسب نہیں۔ گھروں دے گھر اجڑ ویندے، نسلاں اجڑ ویندیاں۔ کچھ انسان کو اپنے آپ تے بھی کنٹرول کرنا چاہیے۔ کوئی گال بات ایسی ہوندی ہے کہ جڑی اگر تھاکوں معیوب لگتی پئی ہے تو اس بندے کو خود مل کے اندے نال بہ کے گل بات کرو کہ یار یہ گام مناسب نہیں تھیندا پیا، اساں تیرے کول آئے ہیں تو مہربانی کر۔ اور حقیقت ہے اگر کوئی بندہ کہیں کو دھمکی دیندا پیے پرلا ٹور کے لگا ونجے نا بھی یار تے میں کو دھمکی دیتی میرا کیا قصور ہے، یہ گال اتنی ٹھپ تھی ویسی تھی رفع دفع تھی ویسی۔ اگر میں بھی ان دے مقابلے اس کو ایک دھمکی دیتی میں اس کو 4 دھمکیاں لا دیواں، کیونکہ پورا سوشل میڈیا دنیا دے دی بیٹھی ہوندی ہے۔ پرلا سوچیں کہ میری تو بےزتی تھی کہ پوری دنیا دے سامنے میں کو جواب دینا چاہیے۔ وہ اگاں پیچھا نہ دیکھ سی، رزلٹ ہی نہ دیکھ سی، وہ کو 5-6 دھمکیاں دے سی۔ اگو وہ دے سی اتھوں دشمن دی ابتدا شروع تھی ویندی ہے جڑے کہ ناقابل تلافی نقصان تھی۔ میری انہاں جوانوں کو لی گزارش ہے کہ اگر تھا کوئی محبوب خان نال کوئی مسئلہ ہے تو اس کو فون تے نہ رابطہ کر کے نو نال بہ کے گال بات طے کر کے نو تے محبوب خان نہ گھا کو یا ساں آکسوں کہ تساں بھی تھوڑے جتنا ہاتھ کو جھل کے رکھو، تساں بھی صبر و تحمل دا مظاہرہ کرو۔ اگر یہ جوان کوئی گل آدھے بھی پین تو تساں اس گل کو نظر انداز کرو، تساں سردار ہی وے اس گل کو نظر انداز کرو۔ اپنے اندر کو برداشت دا مادہ ہونا چاہیے انسان دے اندر۔ جی دوستو یہ اج دی ویڈیو جڑی میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے
تے اللہ پاک ان سارے دوستاں کو ہدایت دا رستہ دکھاوے، صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ اساں تے دعا ہی کر سکدے ہیں۔ ملسو انشاءاللہ کل کا ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔